अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सबक नंबर 14 पढ़ेंगे, हकायात शेख सादी। शुरू करते हैं अल्लाह के पाक नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। ये जमा चहारम है और मज़मून उर्दू है। आज मंगल 8 सितंबर 2020 का दिन है और मैं आपकी मौलमा पाकिस्तान ओवरसीज़ दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडी से आपको आज के सबक में खुशामदीद कहती हूँ। सबक का आगाज़ करने से पहले आज की अच्छी बात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़कात अदा न करने वाला क़यामत के दिन जहन्नम की आग में होगा। प्यारे बच्चों, इस हदीस पाक से हमें इस बात का पता चलता है कि ज़कात अदा करने की फ़जीलत और अहमियत कितनी ज़्यादा है। अगर हम ज़कात अदा करेंगे तो ना सिर्फ दुनिया में मुश्किलात और परेशानियों से बच सकते हैं, बल्कि हम क़यामत के दिन मरने के बाद जहन्नम की आग से भी महफूज रहेंगे इंशाअल्लाह। और हमें इसलिए चाहिए कि हम ज़कात ज़रूर अदा किया करें। ये थी आज की हमारी अच्छी बात। यकीनन आप इस पे अमल करेंगे। तो अब हम सबक का आगाज़ करते हैं। सबक नंबर 14, हकायात शेख सादी। हमने इसके मश्क करनी है आज। इससे पहले हमने इसकी रीडिंग की थी, अल्फाज, मायनी, जुमले और इसके सवालात पढ़े थे। और रीडिंग के दौरान हमने कुछ चीज़ें पढ़ी थी जिसमें हमें पता चला था कि हकायात शेख सादी किसे कहते हैं। हकायात शेख सादी की वो बातें हैं जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा जिसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं और हम इनको अक़वाले से नहीं कह सकते हैं। ज़िंदगी में हमें बहुत सी चीज़ों के बारे में बताती हैं कि हमें किस तरह ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, ज़िंदगी गुजारने के असूल और तरीक़े किस तरह से होने चाहिए। यानी बहुत ही अच्छी बातें हैं। आप इन्हें पढ़ेंगे तो आपको इसका अंदाज़ा हो जाएगा। हकायात शेख सादी की बहुत सी हिकायात हैं और इनमें से गुलिस्तान बूस्तान सबसे ज़्यादा मशहूर इनकी किताब है। इसके अलावा इनकी बाकी जो किताबें हैं उनका उर्दू, फ़ारसी और अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया जा चुका है। तो इसके बारे में हमने पिछली दफ़ा पढ़ा था और हमने कुछ हकायात भी पढ़ी थी। तो अब हम इस सब की मश्क करेंगे। मश्क में हमारा जो सबसे पहला सवाल होता है वो है वाहद के जमा का होता है। तो ख़त कशीदा वाहद अल्फाज को जमा में तब्दील करके फ़िक्रा दोबारा लिखें, ये हमारा सवाल होता है। अब हम इसको बाकायदा शुरू करते हैं। हमारा आज का जो पहला फ़िक्रा है, रस्सियाँ खोल दो। रस्सियाँ जमा का लफ्ज़ है और इसका वाहद है रस्सी। रस्सी खोल दो। हमारा दूसरा फ़िक्रा है, मोहल्ले साफ़ हैं। मोहल्ले जमा का लफ्ज़ है जिसको हमने ख़त कशीद किया हुआ है, इसका वाहद है मोहल्ला। मोहल्ला साफ़ है। तीसरा लफ्ज़ है नौजवान। नौजवान जो लफ्ज़ है वो वाहिद का है। अब हमने इसको जमा में तब्दील करना है। नौजवान ने काम किया तो इसकी जमा है नौजवानों ने काम किया। अब हम दूसरे सवाल की तरफ आते हैं। ख़त कशीदा अल्फाज को मुतसाद में तब्दील करके फ़िक्रा दोबारा लिखें। ये हमारे अल्फाज के मुतसाद होते हैं। इसमें मुतसाद का मानी उलट अल्फाज, लफ्ज़ का जो मानी है उसको उलट करके लिखना है। तो वो हमारा ये सवाल ऐसे हल होता है जी। ख़त कशीदा अल्फाज को मुतसाद में तब्दील करके फ़िक्रा दोबारा लिखें। पहला फ़िक्रा है, हमने मकान ख़रीदा। ख़रीदा जो लफ्ज़ है वो ख़त कशीद है तो हमने इसको उलट करना है, बेचा। हमने मकान बेचा। दूसरा फ़िक्रा है, अल्लाह फ़र्श का मालिक है। फ़र्श ख़त कशीद है, उसका मतलब है कि इसी को तब्दील करना है। तो इसका तब्दील करके बनेगा अल्लाह अर्श का मालिक है। तीसरा फ़िक्रा है, दुकान खुली है। दुकान खुली है। खुली का लफ्ज़ ख़त कशीद है, इसको तब्दील करेंगे दुकान बंद है। दुकान बंद है। तो प्यारे बच्चों, ये अल्फाज के मुतसाद थे। अब हम तीसरा सवाल की तरफ आते हैं। इस्म सिफ़्त। इस्म सिफ़्त तलाश करके दायरा लगाइए और लिखें। तो इस्म सिफ़्त के बारे में मैंने आपको बताया था। इस्म जो है नाम को कहते हैं और सिफ़्त किसी भी नाम की खूबी या ख़ामी को कहते हैं। तो इस्म सिफ़्त को तलाश करना है हमने कुछ फ़िक्रात में, फिर हमने उनको अलग करके दायरा भी लगाना है और लिखना भी है। तो इस्म सिफ़्त के बारे में मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि सिफ़्त खूबी या ख़ामी दोनों हो सकती हैं, सिर्फ़ खूबी को ही इस्म सिफ़्त नहीं कहते। तो अभी हम शुरू करते हैं सवाल। इसके कुछ हम जुमले पढ़ेंगे। फूल खूबसूरत है।
پھول جو لفظ ہے وہ اسم ہے اور اس کی خوبصورتی جو ہے وہ صفت ہے، یعنی خوبصورت جو لفظ ہے وہ صفت ہے۔ آسمان پر گھنے بادل ہیں، گھنے کا لفظ جو ہے وہ بادل کی صفت ہے، آسمان پر گھنے بادل ہیں۔ احمد شرمیلا لڑکا ہے، شرمیلا اس میں صفت ہے۔ آمنہ پیاری لڑکی ہے، پیاری کا لفظ جو ہے وہ صفت ہے۔ اب ہم نے ان کے اسم سے تلاش کر لیے ہیں تو ہم الگ سے بھی لکھیں گے اور ہم ان کے اوپر دائرہ بھی لگائیں گے جو آپ کے سمر پیک کے اوپر لکھے ہوئے ہیں۔ خوبصورت، گھنے، شرمیلا، پیاری، یہ سب اسم صفت ہیں۔ اب دوست کے نام، تحفے کے شکریہ کا خط۔ اس خط کو آپ نے کیسے لکھنا ہے؟ جیسے آپ اپنی جماعت میں کاپی کے اوپر لکھتے تھے، آپ نے دائیں سائڈ پہ لکھنا ہے، اس کا طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں، اور ساتھ بھی آپ نے یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ اس خط کو آپ نے اچھی طرح سے یاد بھی کرنا ہے۔ تو پیارے بچوں، سب سے اوپر آپ نے لکھنا ہے دوست کے نام، تحفے کے شکریہ کا خط، یہ اس کی ہیڈنگ دینی ہے اوپر آپ نے پہلے۔ اس کے بعد دائیں سائڈ پہ کمرہ امتحان، اس کے نیچے تاریخ 8 ستمبر 2020۔ تاریخ آپ نے یہی لکھنی ہے جس دن آپ نے وہ خط لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس بات کو بہت اچھی طرح سے یاد رکھنا ہے، آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ خط کی تاریخ جو ہے وہ غلط نہیں ہونی چاہیے۔ جس دن خط آپ لکھ رہے ہیں وہی تاریخ کمرہ امتحان کے نیچے لکھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے جب خط شروع کرنا ہے تو پیارے دوست کے نام لکھ رہے ہیں، ظاہر ہے پیارے دوست لکھیں گے۔ پیارے دوست آپ نے کہاں لکھنا ہے؟ بالکل تاریخ کے نیچے جو سن آ رہی ہے 2020، اس کے نیچے جو لائن ہوگی بالکل اس کے نیچے سے آپ نے سٹارٹ کرنا ہے لکھنا۔ پیارے دوست، اس کے آگے دوست کا نام لکھیں جس کو آپ خط لکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد السلام علیکم، السلام علیکم کے آگے حروف فجائیہ کی جو علامت ہوتی ہے وہ لازمی آپ نے ڈالنی ہے، ٹھیک ہے؟ اس بات کو یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد ہم خط یہاں سے لکھنا شروع کریں گے۔ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے، آپ کا خط ملا۔ آپ نے پاس ہونے کی خوشی میں جو گھڑی کا تحفہ بھیجا ہے وہ مجھے پسند آیا ہے اور میرے گھر والوں کو بھی پسند آیا ہے۔ یہ مجھے وقت کا پابند بنائے گی، میں اپنے تمام کام وقت پر کر سکوں گا۔ یہ تحفہ مجھے آپ کی محبت کی یاد لاتا رہے گا، اس تحفے کے لیے آپ کا شکریہ۔ گھر میں آپ کی امی اور ابو کو سلام، آپ کا دوست۔ آپ کا دوست لکھنے کے بعد آپ نے نیچے اپنا نام لکھنا ہے۔ اوپر تو اس دوست کا نام لکھنا ہے جس کو آپ خط لکھ رہے ہیں، لیکن نیچے والا جو ایک لائن جو میں نے چھوڑی ہوئی ہے یہاں پہ آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، الف ب ج، اور نیچے آپ کے جمع چہارم آ جائے گا۔ تو اس کے بعد ہمارا خط ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ ہمارا خط تھا، اس کو آپ نے لکھنا بھی ہے، یاد بھی کرنا ہے اور بہت اچھی طرح سے یاد کرنا ہے، کیونکہ آپ کے سلیبس میں 3 ہی خط ہیں، تینوں میں سے کوئی بھی پیپر میں آ سکتا ہے، تو تینوں کو بہت اچھی طرح سے یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے، خط ہمارا آخری سوال تھا۔ اب ہم نے سبق نمبر 14 پڑھا ہے اور اس کو آج ہم نے ختم کر دیا ہے۔ اس کا عنوان تھا حکایات شیخ سعدی۔ حکایات شیخ سعدی میں ہم نے الفاظ کے متعدد، واحد کے جمع، اسم صفت، دوست کے نام، تحفے کے شکریہ کا خط پڑھا ہے آج، اور اس کو دیکھا بھی۔ اب یاد کر کے آپ نے اس کو سمر پیک پر لکھنا بھی ہے۔ تو پیارے بچوں، ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے۔ جانے سے پہلے آپ کو یاد کروا دوں کہ یہ ہمارے کانٹیکٹس نمبرز ہیں جن کو آپ نے یاد رکھنا ہوتا ہے، اور یاد اگر نہیں بھی رہیں گے تو آپ ویڈیو میں سے دیکھ سکتے ہیں، لیکن آپ کو ان کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے اگر کوئی کسی بھی قسم کی معلومات حاصل کرنی ہو تو ان کانٹیکٹس نمبر سے رابطہ کر کے آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میں فیس بک، ٹویٹر، کلاؤڈ کیمپس اور واٹس ایپ کے سب کانٹیکٹس نمبرز ہیں، یوٹیوب کے بھی ہیں، یوٹیوب چینل جو آپ نے سبسکرائب کیا ہوگا۔ اس کے علاوہ اسکول کا ایڈریس اور PTCL نمبرز اور ویب سائٹس کے نمبرز بھی دیے ہوئے ہیں، اور ویب سائٹ کا ایڈریس بھی نیچے دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ابھی ہم اپنے سبق کا اختتام کرتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔